अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज इस वीडियो में 3-4 चीज़ें आपके सामने रखनी है। एक तो ये है कि 7 तारीख को यानी कि इतवार के रोज़ कराची में 11 यूनियन कौंसिल के ऊपर इंतखाबात होने हैं। पिछली दफ़ा जब बलदियाती इंतखाबात हुए थे तो इन नशिस्तों के ऊपर, इन यूनियन कौंसिल्स के ऊपर जो है वो इंतखाबात नहीं हो सके थे, यूनियन कौंसिल की 11 नशिस्तों के ऊपर। तो अब वो दोबारा होने जा रहे हैं। एमक्यूएम लंदन की तरफ से यानी कि अल्ताफ़ हुसैन साहब की तरफ से बायकॉट का ऐलान किया गया है। एमक्यूएम पाकिस्तान हिस्सा नहीं ले रही है और उसके बाद फिर जमात इस्लामी, पीटीआई और ख़ास तौर पर पीपल्स पार्टी के दरमियान कांटे का मुकाबला है। इस सारे तनाज़ुर में क्या कुछ होने जा रहा है, आफ़ाक अहमद की तरफ से एक एक खौफनाक बयान आया है, बल्कि एमक्यूएम पाकिस्तान को उन्होंने शदीद तनकीद का निशाना बनाया है। इसके अलावा कराची में जो बुनियादी मसाइल हैं, मरदमशुमारी का मामला तो अपनी जगह पर, जो कि संगीन शिद्दत इख्तियार कर चुका है, वो अपनी जगह पर एमक्यूएम पाकिस्तान ने इब्तदा की और दीगर सियासी जमातों की तरफ से मुसलसल एहतजाज किया जा रहा है। मुसलसल जो है आबादी और उसके वसाइल के हवाले से बात की जा रही है। मुसलसल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और मुसलसल जो है वो मीटिंगें और इजलास न सिर्फ पार्टी के अंदर बल्कि वफाकी हुकूमत और मुतल्लिका इदारों और महकमों से भी मुलाकातें की जा रही हैं। लेकिन अब वो मामला अपनी जगह पर है। कब हल होगा, कतई नज़र अब इसका हतमी कोई नहीं बता सकता, क्योंकि जिस तरह का दावा है 3.5-4 करोड़ के करीब इस शहर की आबादी है, लेकिन जो गिना जा रहा है, ये अगर एहतजाज ना होता तो लग ये रहा था कि 1.5 करोड़ में निपटा दिया जाता कराची को। लेकिन कराची का कोई पुरसान हाल नहीं है। कराची लावारिस है। ज़ाती तौर पर हम बेशुमार मसाइल से गुज़र रहे हैं। 2016 के बाद से ऐसे मसाइल हैं कि जिनका किसी के पास कोई हल नहीं है। हुकूमत के पास हल नहीं है। एमक्यूएम तो ज़ाहिर है लाताल्लुक़ हो गई। एमक्यूएम का मामला ही अल्ताफ़ हुसैन साहब के पास बाद ऐसा लग रहा है कि जैसे उनके पास कोई इख्तियार या कोई वसाइल या कोई मुखिया भी ऐसा नहीं है जिससे आप अपने दुख दर्द तकलीफ़ बयान कर सकें कि कराची में बुनियादी मसाइल क्या हैं। यानी कि बिजली की लोड शेडिंग हो रही है, पानी नहीं है, कचरा नहीं उठाया जा रहा, गंदगी गलाज़त है और बेशुमार मसाइल हैं जो हल होने का नाम नहीं ले रहे। उसके बाद फिर पीटीआई थी, पीटीआई ने कुछ जो कारनामे अंजाम दिए थे, अपने लोगों को नवाज़ने की कोशिश की, लेकिन ना अपने नवाज़े और ना ही जो एक आम शहरी है वो उनका कोई फ़ायदा हो सका किसी किस्म का भी। अब कराची के जो मुज़ाफ़ाती इलाके तो दूर की बात है, यानी कि उधर तो मसाइल बेशुमार हैं, लेकिन कराची के मरकज़ी इलाके, कराची के मुज़ाफ़ाती इलाकों से हट के जो सेंट्रल के इलाके हैं, वहाँ पर भी बेशुमार मसाइल हैं। बल्दियाती इंतखाबात हुए तो कुछ लग रहा था कि कुछ सियासी जमातों की वजह से कुछ बेहतरी आएगी। मिसाल के तौर पर हमारे जो कराची डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के इलाके हैं, फेडरल एरिया के इलाकों, यहाँ पर पानी तकरीबन 2018 से नहीं आ रहा। साफ़ पानी घरों में नहीं आ रहा। लोग ख़रीद कर इस्तेमाल करने पर मजबूर हैं और यहाँ तो कुएँ और बोरिंग के अंदर भी जो था वो भी पानी सूख चुका है, ख़त्म हो चुका है। बार-बार लोगों को 3-4 लाख रुपए ख़र्च करके जो है वो बोरिंग करनी पड़ रही है पानी के लिए। पानी यानी कि ख़त्म हो चुका है। ज़मीन में भी पानी जो है वो नापैद होता जा रहा है। इस तरह के मसाइल हैं। उसके बाद फिर मुखिया पार्टी है, यानी कि इक़्तिदार में जो पार्टी है, पीपल्स पार्टी है, अगर उनके इलाकाई लोगों से बात करते हैं, सूबाई गवर्नमेंट से बात करते हैं या किसी भी महकमे में बात करते हैं तो उनका वो कहते हैं किसी और के पास भेजते हैं, दूसरे किसी और के पास भेजते हैं। हालिया दिनों में डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में हमने जाके पीपल्स पार्टी के कुछ लोगों से बात की कि इलाके में पानी नहीं है, पानी की शदीद किल्लत है, एक अरसे से किल्लत है। बोरिंग या कुएँ में अगर पानी हल्का-फुल्का आ रहा था, गुज़ारा चल रहा था, अब तो वो भी ख़त्म हो चुका है। तो वो कहते हैं जी जमात इस्लामी वालों से जाके बात करें, जमात इस्लामी वाले अगर हामी भर दें तो हम आपको आपके इलाकों में पानी पहुंचा देंगे। वाटर बोर्ड वालों से कहते हैं तो वाटर बोर्ड में दरखास्तें सारी चीज़ें देने के बावजूद वो कहते हैं जी फ़लाँ इलाके के फ़लाँ रहनुमा जो हैं वो मुश्किलात खड़ी कर रहे हैं, तो लिहाजा उनको आप समझा लें, पानी का कनेक्शन हम दे देंगे। तो आप खुद अंदाज़ा लगाएँ कि किस-किस के पास जाएँ, यानी कि किसी जमात के पास कोई हल नहीं है, किसी इदारे, किसी महकमे के पास कोई हल नहीं है। सिर्फ़ ये हमारे इलाके नहीं, कराची के बेशतर इलाके ऐसे हैं, बल्कि 99% ऐसे इलाके हैं जो कि बुनियादी सहूलियात से महरूम हैं। अब कौन करेगा, ये किसी के पास कोई हल नहीं है। यानी कि आप जमात इस्लामी के पास भी फ़िलवक़्त नज़र नहीं आ रहा। अगर मेयर बन जाता है तो शायद कोई बेहतरी हो जाए। उसके बाद पीपल्स पार्टी के पास भी कोई हल नहीं है, शायद वो करना भी नहीं चाहते। उसके बाद फिर पीटीआई ने कमाल जो किए वो सारे आवाम के सामने है और एमक्यूएम का जो है हाल मैं आपको इब्तिदा में बता चुका हूँ। तो अब लोग जो देख रहे हैं वो इस तरह देख रहे हैं कि शायद कोई उनकी मदद कर दे, शायद कोई पार्टी उनकी सुनवाई कर ले, उनको बेहतर तरीके से उनकी नुमाइंदगी करे, उनके बुनियादी मसाइल हल करे। कराची वाले हमेशा वोट देते हैं, ऐसा नहीं है कि किसी को वोट नहीं देते या दूर दराज इलाकों में रहते हैं, बाशऊर लोग हैं, लेकिन उनके बुनियादी मसाइल बिल्कुल ना होने के बराबर हल हो रहे हैं। अच्छा, मामला ये है कि एमक्यूएम पाकिस्तान और एमक्यूएम लंदन के दरमियान तो बेशुमार इख्तलाफात हैं, सब जानते हैं। रोज़ाना ट्विटर पर भी अब टॉप ट्रेंड भी चल रहे हैं और बेशुमार ऐसी बातें होती हैं जो एक दूसरे के खिलाफ मुहिम जारी है। अब उनके ज़ाहिर एक नज़रियाती तौर पर या जो एक सियासी तौर पर जो इख्तलाफात हैं वो अपनी तरफ हैं,
اپنی طرح ہیں، لیکن جو معاملہ ہے وہ ایک عام عوام کا ہے۔ اب ایک طرف بائیکاٹ ہے، دوسری طرف انتخابات میں حصہ نہیں لیا جا رہا، تو پھر شہر کی نمائندگی کون کرے گا، کب کرے گا؟ یہ اب تک جو ایک سوالیہ نشان ہے جس کو شاید ہی کوئی تلاش کر سکے، شاید ہی ان کو عوام کو کچھ ایک اچھی خبر سنا سکے، کیونکہ کراچی میں اچھی خبر تو سننا تو آپ کے کان جو ہے وہ تھک جائیں گے، پک جائیں گے، آپ کو کبھی کوئی اچھی خبر نہیں ملے گی۔ دوسرا یہ ہے کہ اب بلدیاتی انتخابات کا جو رہ گئے تھے اس میں 11 نشستوں کے اوپر، اب وہ ہونے جا رہے ہیں۔ اب اس میں MQM لندن کی طرف سے آپ کو پتہ ہے بائیکاٹ کیا گیا ہے، کیونکہ الطاف حسین صاحب کو اجازت نہیں ہے سیاسی، سماجی اور فلاحی کاموں کی، تو اس کے بعد پھر MQM پاکستان نے بھی بائیکاٹ کا اعلان کیا۔ اب جو کانٹے کا مقابلہ جیسے میں آپ کو ابتدا میں بتا رہا تھا کہ اب وہ پیپلز پارٹی اور اس کے بعد پھر جماعت اسلامی کے درمیان ہے، گہما گہمی جاری ہے۔ لیکن اب اس سارے تناظر میں جو بیانات ہیں، خاص طور پر چونکہ الطاف حسین صاحب کا یہ ایک ویژن رہا ہے، مشن رہا ہے کہ مقامی لوگ ہی مقامی عوام کی یعنی کہ وہاں کی عوام کی نمائندگی کر سکتے ہیں، باہر کے لوگ کوئی نمائندگی نہیں کر سکتے۔ یعنی کہ وسائل پہ آپ کو پتہ ہے، باہر والے لوگوں کو کیا پتہ کہ کراچی میں کون سی گلی میں، کون سے علاقے میں کون سے مسائل ہیں، اگر یہ مسائل حل کرنے ہیں تو کیسے کرنے ہیں۔ اب وہ کسی دوسرے صوبے سے یا دوسرے علاقے سے آ کے وہ کسی گلی محلے یا کسی علاقے کے مسائل حل نہیں کر سکتا۔ تو یہ بنیادی طور پر الطاف حسین صاحب یہ کہتے رہتے تھے، اور انہوں نے اپنے دور میں جب ان کے پاس مکمل اختیار تھے یا ان کے لوگ تھے یہاں، وہ مکمل طور پر کام بھی کرتے تھے۔ اب یہی نعرہ جو ہے لگا رہے ہیں جو جماعت اسلامی کے کراچی کا امیر حافظ نعیم الرحمان صاحب، اس کو یہ نعرہ لگانے کے بعد ان کو شدید تنقید کا نشانہ سامنا کرنا پڑ رہا ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے۔ اب پیپلز پارٹی کا جس طرح یہ ہے کہ نہ خود کچھ کرنا ہے نہ کسی کو کرنے دینا ہے، تو صورتحال یہ ہے کہ اب انتہائی شدت اختیار کر چکی ہے۔ وہ تو الطاف حسین صاحب سے تشبیہ دے رہے ہیں، حافظ نعیم الرحمان صاحب کو، اور اس کے بعد پھر جماعت اسلامی کا یہ موقف ہے کہ کچھ بھی ہو جائے، پیپلز پارٹی کا میئر تو کراچی میں آنے والا نہیں ہے، لیکن کراچی والے پریشان ہیں کہ ان کے مسائل کس طرح حل ہوں گے۔ آپس میں جو مشکلات یا آپس میں جو اختلافات ہیں وہ بے حد شدت اختیار کر چکے ہیں۔ اچھا، اس تناظر میں چونکہ پچھلے دنوں اعتماد کا ووٹ بھی دیا MQM پاکستان کی طرف سے، کیونکہ MQM پاکستان سمجھتی ہے کہ ان کے معاملات وفاقی حکومت یا جو 11 جماعتیں ہیں PDM کی، شاید چونکہ MQM بھی شامل ہے، تو شاید ان کے جو بنیادی مسائل ہیں جو کہ سیاسی طرح کے ہیں یا سیاسی طرز کے ہیں یا عوامی مفاد کے معاملات ہیں، وفاقی حکومت یا پیپلز پارٹی اور نون لیگ مل کے جو ہے وہ بہتر کر سکتی ہے۔ تو اسی تناظر میں جو ہے وہ میٹنگ بھی ہوئی مردم شماری کے حوالے سے، اور اس کے بعد پھر ملاقاتیں بھی ہوئی خالد مقبول صدیقی صاحب اور مصطفیٰ کمال صاحب اور دیگر جو MNAs ہیں ان کی۔ وزیر اعظم پاکستان جو ہے وہ شہباز شریف صاحب تھے۔ تو اسی تناظر میں آفاق احمد صاحب نے شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ درست گنتی جو ہے مہاجروں کی جو ہے وہ مہاجروں سے زیادہ پاکستان کو ضرورت ہے۔ مہاجروں کو اقلیت میں تبدیل کرنے کا فیصلہ مردم شماری سے قبل کیا جا چکا تھا، اور مہاجر قوم اکثریت نہیں صلاحیت کے جو ہے وہ بل پر جو ہے وہ جیتی ہے، کیونکہ ہمیشہ آپ کو میں نے پہلے بھی بتاتا رہا کہ صلاحیتیں بے شمار ہیں، ظاہر ہے ان کو دبایا جاتا ہے، دیوار سے لگایا جاتا ہے، اس لیے یعنی کہ کرنا بھی چاہتے ہیں تو ان کو کرنے نہیں دیا جاتا، اور اس طرح آپ نے بے شمار مسائل جو مثالیں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ کراچی کے حقوق کے علمبرداروں نے ذاتی مفاد کی صورت میں خاموشی کی قیمت وصول کر کے، اور وہ کہتے ہیں کہ رسمی بیانات کے بعد حکومت سے علیحدگی کے بجائے شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ دیا۔ پہلے بھی مہاجروں کے مفاد کی قیمت وصول کرنے والوں نے عمران خان کی حکومت میں مہاجروں کو ملازمتوں اور اعلیٰ تعلیم سے محروم کرنے کے لیے غیر معینہ مدت کے لیے کوٹا سسٹم مسلط ہوتے دیکھا، پھر بھی حکومت سے چمٹے رہے۔ اب یہ صورتحال اختیار کر چکی ہے، یہ معاملہ جو ہے وہ اس طرح شدت اختیار کر چکا ہے۔ اس طرح اب MQM کا پاکستان کا یہ کہنا ہے، یہ ماننا ہے کہ آنے والے دنوں میں یعنی کہ جب عام انتخابات ہوں گے پاکستان میں، تو اس کے بعد نہ صرف صوبائی سطح پر بلکہ وفاقی سطح پر MQM جو ہے اس دور میں کافی مضبوط ہو چکی ہوگی، MQM بہتری کی طرف جا چکی ہوگی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کون عوام کی بہتری کے لیے میدان مارتا ہے، کون آگے آتا ہے، کون جو ہے وہ کراچی کی عوام کی دادرسی کر سکتا ہے، وہ اب آنے والے دن بتائیں گے۔ باقی بائیکاٹ کا جو اعلان کیا گیا اب اس کا آپ کو اتوار کے روز انشاءاللہ اس معاملے میں آپ باخبر رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔